औज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नौजवान दोस्तों, जैसे कि आपको पता है कि हमारा मोटिवेशन ज़ोन में एक सीखने और सिखाने का प्रोसेस चल रहा है। तो इसमें आज हम बात करेंगे कि कुछ ऐसी अनकही बातें, कहते हैं कि कुछ ऐसी बातें होती हैं जो बताए बगैर इंसान उनको जान ले। तो ये जो बताए बगैर जाने वाली जो बातें होती हैं, इनको हर इंसान के अंदर अल्लाह पाक ने, खालिक़ कायनात ने ये एबिलिटी रखी है कि वो कुछ ऐसी उसके अंदर कॉमन सेंसेस मौजूद हैं जो कुछ रिलेशंस में, फ्रेंड्स में या माशरे में काम करते हुए हम तमाम दोस्तों को कुछ ऐसी बातें होती हैं जो हमने अगले बंदे के कहे बगैर ही उनको जान ले, उनको समझ ले, इशारों में जो उसने बात कही है वो उसको उस तरीके से जान ले जिस तरह वो उसको जानना चाहता है। तो ये ऐसी अनकही बातें या आपकी ऐसी दोस्तों की जो गैदरिंग होती है, ये सलाहियत उन नौजवानों के अंदर होती है जो अपनी खुदी के सफ़र में इन सलाहियत को भरपूर तरीके से इस्तेमाल करते हैं। क्योंकि ये सलाहियत तो अल्लाह पाक ने हर इंसान के अंदर दी हुई है। एक बड़ा मशहूर वाक़या है कि 1843 में जब सिंध को फ़तह किया, अंग्रेज़ी जनरल चार्ल्स नेपियर ने जब सिंध को फ़तह किया, तो उसने वहाँ का जो उस वक़्त हिंदुस्तानी गवर्नर जनरल था, उसके नाम एक फ़तह का पैगाम भेजा। अब वो किस अंदाज़ से इस फ़तह के पैगाम को भेज रहा है, वो जब फ़तह के पैगाम उसने भेजा और वो हिंदुस्तानी जो गवर्नर जनरल था लॉर्ड डलहौज़े उस वक़्त का, जब उसके पास वो पैगाम आया तो उसमें एक लफ़्ज़ लिखा हुआ था पिकावी, जिसका लतीनी मतलब बनता है, ये लतीनी ज़बान का एक लफ़्ज़ है और इसका मतलब है कि मैंने एक गुनाह किया। तो जब उसने इसको इंग्लिश में ट्रांसलेट किया तो वो बना आई हैव साइंड। तो वो आई हैव साइंड में जब उसने इस चीज़ को देखा कि और वो ऑटोमेटिकली उसकी इस बात से उसने ये अंदाज़ा लगा लिया कि जो वहाँ का अंग्रेज़ी जर्नल है वो मुझे क्या कहना चाह रहा है, और उसको वो बताए बगैर उस ज़बान को समझ गया कि इसने जो एक फ़तह हासिल की है उसका मुझे उसने एक पैगाम दे दिया है। तो ये कुछ ऐसे अल्फाज होते हैं जो आपको अपनी ज़ाती ज़िंदगी में कुछ बहुत सारी बातें ऐसी होती हैं जो दूसरों के, ये ज़रूरी नहीं होता कि हर बंदा आपको हर बात लिख के दे, हर बंदा आपको हर तरीके से वो बात पहले आपके दिमाग के अंदर बैठाए और फिर वो आपको उसके मुताबिक उसको बिहेव करें। नहीं, जब तमाम नौजवान दोस्त देखें, हम जब इज्तिमाई ज़िंदगी में अपना एक ट्रैवल कर रहे हैं तो इस इज्तिमाई ज़िंदगी के में हमें बहुत सारे ऐसे दूसरे इंसानों के साथ मिलकर काम करना पड़ता है जिसकी सोच हमारी सोच के साथ बिल्कुल कहीं पे भी वो पैरेलल नहीं है। तो इस ना पैरेलल होने वाली सोच को पैरेलल करने के लिए कहते हैं कि जो इज्तिमाई ज़िंदगी का सफ़र कोई आसान नहीं है, इज्तिमाई ज़िंदगी का सफ़र बहुत पेचीदा है। ये इसकी हैसियत ऐसे ही है जैसे बहुत सारे कांटों के जो झुंड है उसमें से अपने दामन को बचा के निकालना। तो आप देखें, इस जैसे जब किसी फॉर एग्जांपल किसी दोस्त के साथ कोई मसला पैदा हुआ तो वो मसला बेसिकली वो कांटे हैं जो उसकी ज़िंदगी में आ गई। वो मसला अगर उसने अपनी हिकमत अमली से, अपनी जहानत से, अपने तरीके से उस मसले को सुलझा के अपने उस सफ़र तक अपना जो सफ़र वो करना चाह रहा है, जिस खुदी के सफ़र में वो जिसकी एक तलाश में है, जिसकी वो जुस्तजू में है, अगर वो इन तरह के मसाइल को अपनी हिकमत से टैकल नहीं करेगा या उनको उनके अंदर मजीद एक मसले को मसाइल का गढ़ बना लेगा तो वो अपनी ज़िंदगी को पेचीदा से पेचीदा करता चला जाएगा। फिर उसका सारा फोकस उन मसाइल को हल करने में लग जाएगा और वो जो एक तमीरी अमल है, एक तमीरी सोच है, जिस सोच के तहत वो अपने ख़ानदान को लेके चल रहा है, अपनी जिम्मेदारियों निभा रहा है, अपने वतन के लिए जो उसने एक तमीरी काम में किरदार अदा करना है, वो सारा कुछ फिर पॉसिबल नहीं हो सकेगा। तो इसलिए आपने इन चीज़ों को, उन अनकही बातों को अपने अपने तरीके से ऐसे जानने की कोशिश करनी है जैसे आपको उस बंदे ने वो बात कहने की कोशिश की है। क्योंकि हमें नॉर्मली अपने सारे दोस्त जो हमारी गैदरिंग होती है, जो हमारे अहबाब होते हैं, उनकी तबीयत का, उनके बिहेवियर का, उनके मिजाज का हमें नॉर्मली सबको एक दूसरे का पता होता है। तो हमें फॉर एग्जांपल अगर हमारा कोई फादर अगर अपने किसी बच्चे को कोई बात कहना चाहता है तो वो बच्चा जो है अपने बाप की अल्फाज को कहे बगैर अगर समझ लेता है ना कि मेरा बाप मुझसे क्या चाहता है या मेरी वालदा मुझसे क्या चाहती है, तो उस तरीके से अगर अपने माशरे में या अपनी घर में जो तालीम हासिल करना चाहता है या जो भी वो अपने माँ बाप के लिए कोई कुर्बानी देना चाहता है, वो कुर्बानी जब कहे बगैर बच्चा देता है तो ये वो चीज़ है जो उसकी कॉमन सेंस में कि उसने अपने हर उस फेल को, अपने हर उस अमल को
اس کے مطابق کر لیے جس طرح اس کے والدین چاہتے ہیں۔ اس میں کیا خوبصورت فرمایا گیا ہے، منزل سے آگے بڑھ کر منزل تلاش کر، منزل سے آگے بڑھ کر منزل تلاش کر، مل جائے اگر تجھ کو دریا تو سمندر تلاش کر، مل جائے اگر تجھ کو دریا تو سمندر تلاش کر، پتھر کی چوٹ سے شیشہ ٹوٹ جاتا ہے، پتھر کی چوٹ سے شیشہ ٹوٹ جاتا ہے، پتھر ہی ٹوٹ جائے وہ شیشہ تلاش کر، پتھر ہی ٹوٹ جائے وہ شیشہ تلاش کر، سجدوں سے تیرے کیا ہوا صدیاں گزر گئیں، سجدوں سے تیرے کیا ہوا صدیاں گزر گئیں، دنیا ہی تیری بدل دے وہ سجدہ تلاش کر۔ نوجوان دوستو، ہم نے اپنی اس کیپیبلٹی کو اور اپنی جو آپ کے اندر چھپی ہوئی صلاحیات ہیں ان کو آپ نے کھنگالنا ہے، ان کو اپنے سامنے لے کے آنا ہے، ان کے اوپر اپنی ساری ریسرچ کرنی ہے۔ آج موجودہ تاریخ بھی، موجودہ جتنی بھی ریسرچ ہے، آپ ہسٹری کو اسٹڈی کر کے دیکھ لیں، آپ کرنٹ ریسرچ کو دیکھ لیں، ساری کی ساری ریسرچ آج خود ہی کے اوپر ہی ہے۔ تو آپ نے اپنی ایبلٹیز کو جاننے کے لیے اس میں ہمارے پاس، ہمارے ارد گرد، ہمارے معاشرے میں طرح طرح کی مثالیں بھری پڑی ہیں۔ آپ کیا دیکھیں جی، شیروں کو اسٹڈی کرنے کے لیے جارج بی شیلٹر نے جب ان کا مطالعہ کرنا شروع کیا تو ان کو پتا چلا کہ یار یہ کوئی آسان کام نہیں ہے، یہ ناممکنات میں سے ناممکن کام تھا کہ شیروں کو قریب جا کر ان کو دیکھا جائے کہ وہ کیسے سوتے ہیں، کیسے رہتے ہیں، کیسے بچے دیتے ہیں، کیسے اپنا گزر بسر کرتے ہیں۔ لیکن انہوں نے اس چیز کا بیڑا اٹھایا، انہوں نے ایک جنگلوں میں جا کر وہاں پہ شیروں کے اوپر ریسرچ کرنی شروع کی۔ انہوں نے ایسا وہ کارتوس تیار کیا جس سے وہ دور سے شیر کو بے ہوش کرتے تھے، پھر اس کے پاس جا کر اس میں جو انہوں نے مطالعہ کیا ان کو دیکھا قریب سے، ان کے ہر چیز کے، ہر اعضاء کے اوپر ریسرچ کی، اور انہوں نے اس بات کو دنیا کے لیے ناممکن کو ممکن بنا کے دکھایا کہ اپنے سے زیادہ طاقتور خونخوار آور درندے کو بھی اگر آپ نے اسٹڈی کرنا ہے یا آپ نے اس کو قریب سے دیکھنا ہے تو وہ آپ نے ثابت کر کے دکھا دیا۔ تو یہ ناممکنات میں سے جو ممکن ہونے والا عمل ہے وہ تب ہی ہونا ہے جب ہم ان انکہی باتوں کو جاننے کی کوشش کریں جو ہمیں کہیں سے ایسی بات ملے، چاہے وہ اپنے دوست سے ملے، اپنے استاد سے ملے، اپنے والدین سے ملے، اپنے کسی بھی معاشرے کے فرد سے ملے، تو اس بات کو وہ اس طریقے سے جاننے کی کوشش کرے جس طرح وہ جاننا چاہتا ہے۔ اگر وہ اس چیز کو، اس پہچان کو، اس قابلیت کو اور اس جو اہلیت اس کے اندر اللہ پاک نے خالق کائنات میں رکھی ہے، جب وہ اس اعزاز کے ساتھ چیزوں کو دیکھے گا، ماحول کو سٹڈی کرے گا، اپنے لیے وہ اپنا سارے کا سارا جو ماحول ہے وہ اس جیسا بنا لے گا جیسا وہ بنانا چاہتا ہے۔ نوجوان دوستو، کیا خوبصورت آپ کے لیے فرمایا گیا ہے، نہ تو زمین کے لیے نہ آسماں کے لیے، نہ تو زمین کے لیے نہ آسماں کے لیے، جہاں تیرے لیے تو نہیں جہاں کے لیے، جہاں تیرے لیے تو نہیں جہاں کے لیے، نشان راہ دکھاتے تھے جو ستاروں کو، نشان راہ دکھاتے تھے جو ستاروں کو، ترس گئے ہیں آج وہ کسی مرد راہ کے لیے۔ تو آج دوستو سب سے زیادہ ہمیں ضرورت ہے اس مرد آہن کی جو ہمارے لیے اور ہمارے معاشرے کے لیے ایک ایسا مرد راہ ہمیں ملے جو ہماری منزل کو، جو ہم ڈھونڈنا چاہ رہے ہیں، جو ہم اپنے اندر تلاش کر رہے ہیں، وہ ہماری منزلوں کو وہ ایک ٹھکانہ دے دے۔ آج اس مسلمان امت کو سب سے زیادہ ضرورت ہے اس مرد راہ کی، اس رہبر کی، تاکہ ہم اپنی صفوں میں اتحاد پیدا کریں، اور نہ صرف پھر ہم اپنے لیے، اپنے معاشرے کے لیے، اور بلکہ پوری دین اسلام کے لیے ہم ایک ایسی قوم بن کر ابھریں، وہ چیز جو جس طرح ہمارا دین ہمیں کہتا ہے ہم وہ حاصل کر لیں، اور ہم اپنے مقام کو اس طرح پیدا کریں جس طرح پیدا کرنے کا کہا گیا ہے، جو ہمارے لیے فرمایا گیا ہے۔ بہت شکریہ۔